अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़ और मैं हूं फरीहा इम्तियाज। नाजरीन, इलेक्शन 2024 की ताज़ा तरीन सूरत हाल से अगर आपको आगाह करते चले, शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन की रिहाइशगाह पर इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि नवाज शरीफ से दरख्वास्त करूंगा कि वजीर आजम का ओहदा कबूल करें। मरियम नवाज वजीर आला पंजाब की उम्मीदवार होंगी। इन्होंने कहा कि पार्टी और नवाज शरीफ की मुशावरत से वजीर आला की उम्मीदवार मरियम नवाज होंगी। इनका कहना था कि सिंध में पीपल्स पार्टी और पंजाब में नून लीग को अक्सरियत हासिल है। शहबाज शरीफ का कहना था कि हमारे उम्मीदवार नवाज शरीफ हैं, इनसे दरख्वास्त करूंगा कि वजीर आजम का ओहदा कबूल करें। मियां शहबाज शरीफ ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि चौधरी शुजात हुसैन का शुक्रगुजार हूं जिन्होंने आज मदू किया। इनका कहना था कि इलेक्शन में एक दूसरे के खिलाफ बातें करते हैं, वो मरहला खत्म हो चुका, अब पार्लियामान मौजूद में आने वाली है, माशियत को अपने पांव पर खड़ा होना है, सबसे बड़ा चैलेंज माशियत को संभालना है। इन्होंने कहा कि अपने इख्तलाफात खत्म करके मुल्क को आगे लेकर जाना है। IMF मुआहिदे ने पाकिस्तान को इस्तेहकाम दिया, पाकिस्तान में जो महंगाई है इसको कम करना है, पाकिस्तान के कर्जों को कम करना है। आज हम कौम के लिए इकट्ठे हुए हैं। इस पे मजीद अपडेट के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जमीर हुसैन। जमीर जी, जमीर आप क्या कहेंगे? विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद सियासत का महवर बन चुका है, तमाम सियासी जमातों के कायदीन इस्लामाबाद मौजूद, चौधरी शुजात के घर बड़ी अहम बैठक का एहतमाम किया गया। इस हवाले से बात करते हैं, आप बताइए कि इसके बारे में आपके पास क्या अपडेट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले हम बात करेंगे वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, जो कि सियासत का गढ़ बन चुका है और सियासी पार्टियों के कायदीन जो है वो तकरीबन यहाँ पे मौजूद है। तो सबसे पहले अगर बात कर ले तो यहाँ जो चौधरी शुजात के घर पर जो है पाकिस्तान की मुख्तलिफ सियासी जमातों की बहुत बड़ी जो है वो बैठक लगाई गई है और इस बैठक में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, उसके अलावा शहबाज शरीफ, अलीम खान, उसके साथ साथ जो है अवन चौधरी और चौधरी शुजात खुद भी इस जो है बैठक में मौजूद थे। उसके अलावा MQM की जो क़यादत है वो यहाँ पहुंची थी, मुस्तफा कमाल, उसके अलावा जो है डॉक्टर फरूक सितार, मकबूल सिद्दीकी और उसके अलावा जो है तकरीबन सियासी पार्टियों की जो बड़ी क़यादत है वो रात को जो है वो चौधरी शुजात के घर पहुंची, जिसमें चेयरमैन सेनेट साबिक सिंजानी भी थे। तो बकायदा तौर पर ये बैठक लगाई गई जिसमें इनकी आमद का सिलसिला जो है वो जारी रखा गया और बकायदा तौर पर जो है खसूसी तौर पर सबसे पहले चौधरी शुजात की तबीयत के हवाले से जो है वो पूछा गया और उसके बाद फिर जो है सियासी मामलात के हवाले से जो है वो बकायदा तौर पर ये बैठक लगाई गई और मौलाना फजलुर रहमान से भी जो है वो इस बैठक में नहीं थे क्योंकि उनकी अपनी पार्टी का जो है वो इजलास था मजलिस आमला का। तो बाकी तकरीबन जो है शहबाज शरीफ समेत, आसिफ अली जरदारी समेत, खालिद मकबूल सिद्दीकी समेत दीगर अहम शख्सियात जो है वो इस इजलास में मौजूद थी। तो बाकायदा इजलास के बाद जो है वो कॉन्फ्रेंस की गई और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो है वो फैसले किए गए और उसके बाद फिर कॉन्फ्रेंस की अगर हम बात करें तो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने जो है वो इस मीटिंग के इजलास के बाद कहा कि आज तय किया है कि मिल बैठ के हुकूमत बनाएंगे, पाकिस्तान को मिलकर हाल मुश्किल से निकालेंगे और हर सियासी जमात मसालियत में शामिल होनी चाहिए, अवाम कामयाब हो, गरीबों का एहसास होना चाहिए। हर चीज को मुतमईन नजर रखते हुए फैसला किया है कि मिलकर बैठेंगे और हमारे मसाइल मुखालफत और नजरियाती मसाइल नहीं है, तो हम सब ने मिल के इन मसाइल को हल करना है और मिलकर हम बैठेंगे। इस जो कॉन्फ्रेंस है उसमें खालिद मकबूल सिद्दीकी ने भी जो है वो बात की। उनका कहना था कि हमारे दरमियान इख्तलाफात हो सकता है लेकिन पाकिस्तान तरजीह है, हमने पहले भी पाकिस्तान का साथ दिया, अब भी देंगे। हमने पेशगी अपने जो है वो वादे पूरे किए हैं, पाकिस्तान को बचाने के लिए इक़दाम करें तो मुल्क को बेहतर सूरत हाल की जानिब जो है लेकर जाएंगे। तो इसी तरह जो है सादिक सिंजानी ने भी जो है वो गुफ्तगू की और उनका कहना था कि सब मिलकर जमहूरियत को संभालेंगे और मईशत को बेहतर करेंगे। हमारी जमात पहले भी मियां साहब के साथ खड़ी थी और आइंदा भी खड़ी है। तो इस मौके पर अलीम खान का कहना था कि आज के बाद हालात बेहतरी की जानिब जाएंगे, गरीब महंगाई में पिसा हुआ है, हमें अवाम और मुल्क की खातिर फैसले करने होंगे। मियां शहबाज शरीफ की हुकूमत में अच्छे फैसले होंगे और अवाम की मुश्किलात में कमी आएगी। जबकि इस मौके पर चौधरी शुजात हुसैन का कहना था कि मुआशी एजेंडा सबकी तरजीह होनी चाहिए, सबको मिलकर मुल्क की बेहतरी के लिए जो है वो कोशिशें करनी चाहिए। तो इस मौके पर शहबाज शरीफ का कहना था कि इलेक्शन में हम एक दूसरे के खिलाफ बात करते हैं, वो मरला
ختم ہو چکا. اب ہماری جنگ ملک کے چیلنجز کے خلاف ہے. پہلا چیلنج اکانومی ہے, اسے اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا ہے. ہم نے اپنے اختلافات ختم کر کے ملک کو آگے لے کر جانا ہے. IMF کے معاہدے نے معیشت کو مستحکم کیا. ہم نے مہنگائی اور ملکی قرضوں کے خلاف جو ہے وہ جنگ لڑنی ہے. منقسم مینڈیٹ کو ہم تسلیم کرتے ہیں. اتحادیوں کے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں ووٹ دینے کا فیصلہ کیا ہے. یہاں موجود قیادت 2/3 اکثریت کی نمائندہ ہے. PTI کے آزاد امیدواروں کے پاس اکثریت ہے تو وہ حکومت بنا لے. ہم PTI کی اکثریت کے احترام کرتے ہوئے قبول کریں گے. یہ کہنا تھا شہباز شریف کا. اور مزید انہوں نے کہا کہ ہم اس قابل ہیں کہ ہمارے پاس اکثریت ہے, ہم خون پسینے کا آخری قطرہ بھی ملک کو قدموں پر کھڑا کرنے کے لیے بہائیں گے. تو یہ بڑی بیٹھک جو ہے وہ لگائی گئی تھی. بیٹھک کے بعد جو فیصلے کیے گئے تھے, اس کے بعد کانفرنس کی گئی, اور کانفرنس میں شہباز شریف, اس کے ساتھ ساتھ آصف علی زرداری, علیم خان, صادق سنجرانی اور چودھری شجاعت سمیت اہم شخصیات نے جو ہے وہ گفتگو کی, جو میں نے آپ کو ان سے گوش گزار کر دیا ہے. تو بڑے اہم جو ہے وہ فیصلے کیے گئے ہیں وفاقی دارالحکومت میں. اور تقریباً 2 دن تو جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا اپنی پارٹی کا اجلاس جو ہے وہ جاری رہا. اسی طرح مسلم لیگ نواز سے جو MQM کی ملاقاتیں رہی, اور اس کے بعد پھر رات کو چودھری شجاعت کے گھر پہ جو ہے رات گیا جو ہے یہ بڑی بیٹھک لگائی گئی ہے. اور اس بیٹھک میں مل کر چلنے کا فیصلہ کیا گیا کہ ملک کو بہتری کی طرف لانے کے لیے, ملک کو جو ہے وہ ترقی دینے کے لیے, عوام کو غربت, بے روزگاری, مہنگائی سے بچانے کے لیے جو ہے تمام پارٹیوں کو اکٹھا ہو کر آگے چلنا پڑے گا. اور مزید ان پارٹی کے تمام صاحبان کا کہنا تھا اس بیٹھک کے بعد جو یہاں موجود تھے کہ اس وقت ملک کو بہت سے چیلنجز ہیں جن سے ملک کو نکالنے کے لیے جو ہے ایک ہونا پڑے گا, اور ایک ہو کر جو ہے ہمیں آگے بڑھنا ہے. کیونکہ الیکشن میں ہم نے ایک دوسرے کے خلاف بات کی, لیکن اب الیکشن کا دور ختم ہو چکا ہے, اور اب ملک کو بہتری کی طرف لے جانے کا وقت ہے, اور اس لیے ایک پلیٹ فارم پہ کھڑا ہونے کی ضرورت ہے. جی اچھا ضمیر, سابق صدر مملکت آصف علی زرداری, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اپنے تمام اختیارات رابطہ کمیٹی کو سونپ دیے. پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے صدر آصف علی زرداری اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں کمیٹی برائے رابطہ کوارڈینیشن کا اجلاس آج ہوگا. اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھا جی, پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے صدر آصف علی زرداری اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں کمیٹی برائے رابطہ اور کوارڈینیشن کا اجلاس رات کو بھی ہوا ہے, اور رات کو لیٹ نائٹ یہ اجلاس جو ہے وہ ہوا ہے. اور اس میں سابق صدر آصف علی زرداری اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اپنے تمام اختیارات جو ہے وہ رابطہ کوارڈینیشن کمیٹی کو سونپ دیے ہیں. اور اب رابطہ کمیٹی جو بنائی گئی ہے اس کو جو ہے بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری نے ٹاسک دے دیا. یہ رابطہ کمیٹی جو ہے سیاسی جماعتوں سے جو ہے وہ رابطہ کرے گی, اور ان کو جو ہے ملکی معاملات کے حوالے سے جو ہے وہ آگاہ کرے گی. پاکستان پیپلز پارٹی کی رابطہ کمیٹی جو ہے کوارڈینیشن اور کمیٹی جو رابطہ کمیٹی بنائی گئی ہے, اس میں سید مراد علی شاہ, قمر زمان قائرہ, نواب ثناء اللہ ظاہری, شجاع خان, سعید غنی اور ندیم افضل چند جو ہے وہ اس سیاسی اور کوارڈینیشن کمیٹی کے جو ہے وہ ممبران بنائے گئے ہیں. ان کو یہ کمیٹی جو ہے وہ سونپ دی گئی ہے, اور یہی کمیٹی جو ہے یہ تمام فیصلے کرے گی. تمام اختیارات سابق صدر آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری نے ان کو سونپ دیے ہیں, اور اب یہی جو کمیٹی جو ہے یہ تمام پیپلز پارٹی کے معاملات کو آگے بڑھائے گی, اور تمام سیاسی جماعتوں سے جو ہے وہ رابطے کرے گی. اور اس کمیٹی نے جو ہے اب اہم فیصلے کرنے ہیں, اس حوالے سے جو ہے اب یہ رابطوں کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے. جی ضمیر, بہت شکریہ, آپ ہمیں اپنی تازہ ترین صورتحال سے اپڈیٹ کر رہے تھے. جو دین ناظرین, جیسا کہ آپ نے ضمیر ہمیں اسلام آباد سے اب تک کی تازہ ترین صورتحال سے اپڈیٹ کر رہے تھے. مزید تازہ ترین صورتحال کے لیے آپ دیکھتے رہیے, اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے SVFN نیوز. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.